आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपके लिए लेकर आए हैं देवे के सुल्तान हज़रत हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का बड़ा ही दिलचस्प और हैरत अंगेज वाक़या, जिसे सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों ये वाक़या है सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक ट्रेन का। सरकार वारिस पाक की ऐसी करामत जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर भी ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मुंबई के मशहूर डॉक्टर दोसा भाई अपनी हमसिरा हमराह जब देवा शरीफ आए और आप जब हाजिर खिदमत हुए तो आप डॉक्टर साहब आप सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में आकर ज़ारो कतार रो रहे थे। ना मालूम डॉक्टर साहब ने ख्वाब में क्या देख लिया था। ये वक्त वो वक्त था जब हज़रत वारिस अली शाह वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह हयात थे। तो आप सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अलगरज दोनों को इस्तग़फ़ार पढ़ाया और उसके बाद इन दोनों को इस्लाम में दाखिल कर दिया, यानी मुसर्रफ बाह इस्लाम कर दिया। और उसके बाद सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इन दोनों को तालीम मोहब्बत देते हुए फरमाया, आतिश परस्ती तो कर चुके, लेकिन अब तमाम उम्र तमाम ज़िंदगी मोहब्बत की आग का सामना है जो गैर अल्लाह के ताल्लुक़ को जला देती है। मोहब्बत का तकाजा ये है कि दिल हर वक्त याद महबूब में मजबूर रहा करे और हाथ से दुनिया का काम भी अंजाम देते रहो और उसकी तस्दीक हो कि अल्लाह तबारक व ताला हर एक सभी और तमसील से पाक वाहिद कदीम और जदीद है। जाओ अब अल्लाह तबारक व ताला की मखलूक को उसके बंदों को फ़ायदा पहुँचाओ। इसी तरह बयान किया जाता है कि एक मर्तबा आप हज़रत हाजी वारिस अली शाह अल मारूफ वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक मुरीद जिसका नाम अलदाद था, और ये आप हज़रत वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का खुलफा भी था। यही मुरीद आप हज़रत सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हुक्म के मुताबिक कामती की तरफ रवाना हुए। जिस मौसम में वो रवाना हुए थे वो बरसात का मौसम था। वीरान जंगल था और वीरान जंगल के किनारे रेलवे लाइन या रेलवे ट्रैक थे। तभी अचानक अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से मौसम तब्दील होना शुरू हो गया, यानी कि मौसम में तब्दीली आने शुरू हो गई। रेलवे ट्रैक क्योंकि आसपास की ज़मीन से अच्छी बुलंदी पर थे, यानी ऊंचे थे, और वो इसलिए होता है कि ताकि रेलवे ट्रैक पानी पर सेफ रहे और वो पानी में ना डूबे। इसलिए आप हज़रत सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ये खुलफा और मुरीद पानी से बचने के लिए रेलवे ट्रैक पर आ गए, क्योंकि पानी बरसने लगा था। बारिश का पानी खूब बरसा, खूब बरसात हुई, हर तरफ जल थल हो गया। इतना पानी भर गया कि नीचे उतरना अब दुश्वार हो चुका था। अलदाद जो आपके खुलफा और मुरीद थे वो रेलवे ट्रैक पर चढ़ आए थे और रेलवे ट्रैक पर ही आगे बढ़ रहे थे, और वो इसलिए कि वहाँ पर पानी भी भर चुका था और जंगली कीड़े मकोड़े भी पानी के अंदर नुकसान पहुँचा सकते थे। आगे चलते चलते अचानक उन्हें थकान महसूस होने लगी। उसके बाद आपके ये मुरीद और खुलफा रेलवे ट्रैक पर ही सर रख कर सो गए, और पता नहीं कब इसकी नींद लग गई और इन पर नींद का गलबा तारी हो गया। इसी आसना में एक शीश नाग जो कि कवील जैसा था, जो ज़मीन पर उसका बिल था, और बिल में पानी भर जाने की वजह से वो सांप भी जो बहुत ख़तरनाक था वो बिल से बाहर आ गया और पानी में तैरते हुए वो रेलवे ट्रैक पर चढ़ आया। और वो नाग यानी वो सांप अलदाद जो कि हज़रत वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीद और खुलफा थे, उनके सराहने भी आ पहुंचा। खुदा की कुदरत देखिए कि उसी जानिब से उसके ठीक सामने से एक तेज ट्रेन चलती हुई चली आ रही थी, और हज़रत वारिस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वो मुरीद और खुलफा अलदाद जिनका नाम था
وہ تو ان دونوں خطروں سے بے خبر تھا۔ دونوں جانب سے ان پر خطرے منڈرا رہے تھے، لیکن وہ تو دونوں خطروں سے بے خوف ہو کر اپنی نیند کی آغوش میں تھی۔ وہ ٹرین لمحہ بہ لمحہ اس کے جانب دوڑتی ہوئی چلی آ رہی تھی۔ وہ سانپ بھی اب الادات صاحب کے سر پر آ پہنچا تھا اور پھن پھیلائے ان کے سامنے ہی کھڑا ہوا تھا۔ موت الادات صاحب سے چند لمحے کے فاصلے پر ہی تھی، کیونکہ ایک طرف ان کے سراہنے ایک خطرناک جنگلی سانپ جو زہریلا ہوتا ہے وہ پھن پھیلائے کھڑا تھا، اور دوسری طرف سے ان کے قریب دھیرے دھیرے ٹرین بھی آتی جا رہی تھی، اور ان دونوں خطروں کے باوجود بھی وہ نیند کے آغوش میں موجود تھے۔ اگر الادات صاحب گاڑی کا شور سن کر اٹھ جاتے تو ناگ بھی یعنی ان سانپ بھی حرکت میں آ جاتا اور وہ انہیں ڈس لیتا۔ لیٹے رہتے تو وہ ٹرین جو ان کی طرف چلی آ رہی تھی وہ انہیں کچل ڈالتی، اور ادھر الادات صاحب کے پیر حضرت وارث علی شاہ المعروف وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ عبادت سے فارغ ہو کر جیسا ہی آپ حضرے میں آئے تو مریدین نے حلقہ بنا کر ناستست جما لی۔ حضرت وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ مریدوں سے کچھ گفتگو فرما رہے تھے، تو بولتے بولتے اچانک سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ خاموش ہو گئے، اور مرید جوگی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا اس کو آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے دھکا دے کر دور پھینک دیا۔ حالانکہ اس وقت تو آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی ضعیف کے آخری دور میں تھے، یعنی آپ کی عمر مبارک بہت زیادہ تھی، اور اس کے عصا کو دوسری جانب دور پھینک دیا۔ وہ وہاں پر بیٹھے تمام مریدین نے یہ معاملہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ خدائے تعالی کا شکر ادا کرنے لگے۔ مریدین حیران ہو گئے، اور اس کے پوچھنے پر آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ ہمارا مرید، ہمارا خلفہ الادات خطرے میں تھا، اس کو ہم نے ہٹا دیا۔ اللہ تبارک و تعالی کا شکر ہے کہ ہمارا مرید الادات بچ گیا۔ دوسری جانب گاڑی ادھر قریب سے قریب تر آتی جا رہی تھی۔ اچانک الادات نے اپنے آپ کروٹ لی، ایسے جیسے کسی نے پکڑ کر الادات کو دوسری جانب کر دیا ہو، اور وہ ریلوے ٹریک سے دور ہو گئے۔ جیسے ہی آپ ٹریک سے دور ہٹے تو وہ تیز چلتی ہوئی آ رہی ٹرین سانپ کو کچلتے ہوئے نکل گئی۔ جیسے ہی ٹرین وہاں سے گزری تو الادات کی آنکھیں کھلی، اور انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے بھی اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے صدقے میں اسے نئی زندگی عطا کی تھی، اور دونوں نعمتوں سے انہیں بچا لیا، یعنی کہ ایک تو سانپ کے زہر سے اور دوسرا چلتی ہوئی ٹرین سے۔ اس کے بعد الادات صاحب جب سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں واپس آئے، سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ سے ملاقات کی تو انہوں نے حادثے کے بارے میں اپنے مرید یعنی سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کو بتایا، تو آپ سرکار وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے ہم سے فرمایا، مجھے علم ہے الادات، سب علم ہے، اگر میں تمہیں اللہ تبارک و تعالی کے کرم سے ان کے حکم سے کروٹ نہ دلاتا تو آج تم یہاں نہ ہوتے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستوں، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے دیوے کے سلطان آفتاب ولایت حضرت وارث علی شاہ المعروف وارث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ تو دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی تھا۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں۔